اور ایک خوشخبری سنا दूं आपको, 11 ज़ीक़द में खुशबख्ती का एक दरवाज़ा खुलने वाला है। पूरे साल में चंद घड़ियां ऐसी होती हैं जिसमें चंद सेकंड का अमल लाखों सालों की तासीर रखता है और इसमें किए गए अमल की तासीर नस्लों में मुंतकिल हो जाती है। ऐसी ही एक घड़ी 19 मई को आ रही है। आज तारीख पूरी तय हो गई है। 11 ज़ीक़द में खुशबख्ती का एक दरवाज़ा खुलने वाला है। उसका जो अमल होगा वो 19 मई बरोज़ एतवार बाद नमाज फजर होगा। जो हमारा महाना दम होता है वो भी उसी दिन होगा, वो अमल भी उसी दिन होगा, करवाया जाएगा। और वो अमल क्या होगा? खुशहाली के दरवाजे, खुशबख्ती के दरवाजे। खुशकिस्मत होंगे जो अपनी नस्लों के लिए दरवाजे खुलवाएंगे। मेरी बात सुन लें, खुशकिस्मत होंगे जो 19 मई एतवार को अपनी नस्लों के लिए दरवाजे खुलवाएंगे। और फिर सच्चा जलवा होगा, दीदार मुस्तफा कमली वाले का दीदार हो। सिर्फ जिंदगी में रोजाना एक तस्बीह पढ़ें या सुबह शाम एक तस्बीह पढ़ें दरूद पाक की, पर पढ़ें ऐसी कि जिसमें मुझे अपने वजूद की फनाइयत हो और फिर अपने वजूद को कमली वाले के कदमों में फना करके एक तस्बीह पढ़ के देखें। तो पहला मरला क्या है? तसव्वुर। दूसरा मरहला तवज्जो। और तीसरा मरला एहसास, कि ये एक एहसास सा होगा, कोई चीज है पर नजर नहीं आ रही है, सही वजूद है पर नजर नहीं आ रही। और चौथा मरहला जलवा होगा, जलवा होगा। इन कैफियतों के साथ दरूद पाक पढ़ना है। एक तस्वीर, एक तस्वीर। अफासिब तुम आजान कहते हैं, मैं पढ़ रहा था, पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, तो आगे कुत्ता लेटा हुआ था, मोटरसाइकिल के करीब पहुंचा तो कुत्ता एकदम उठा, मोटरसाइकिल पे लगा। मैं, मेरा बच्चा, बीवी थे। अल्लाह ने सबकी हिफाजत फरमाई और बहुत बड़े हादसे से हम बच गए। चौक में थे। कहते हैं मुझे वहम और शक है, नाक में उंगली रख के 66 बार पढ़ें आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हर नमाज के बाद वहम और शक इंशाअल्लाह खत्म हो जाएगा। हज़रत साहब वो कारोबार के लिए प्लीज मुझे कुछ बताएं कि अल्लाह पाक अपना कारोबार अता फरमा दे बच्चे को वाला। अच्छा ऐसा करें, मैं एक अमल देता हूँ, इस अमल को तवज्जो से पढ़ें। एक बार दरूद इब्राहिमी पढ़ें और दरूद इब्राहिमी के आखिर में है इन्नका हमीदुम मजीद। तो फिर इस हमीदुम मजीद को या हमीदो या मजीदो 101 बार पढ़ें। ये अमल हर नमाज के बाद पढ़ें। एक बार दरूद इब्राहिमी और उसके जो या हमीदो या मजीदो आखिरी दो अल्लाह के नाम हैं, ये आप 101 बार अवल आखिर 3 बार दरूद पाक पढ़ें जी। एक तो ये अमल करें हर नमाज के बाद जी, हर नमाज के बाद। और दूसरा ये है कि अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सारा दिन खुला पढ़ें और बहुत ज्यादा पढ़ें। और उसके अलावा अबकरी के जितने वज़ाइफ पहले से पढ़ रहे हैं उन वज़ाइफ की भी आपको इजाजत है। कहते हैं कि मेरी फुप्पो बीमार हो गई, उनको पैरालाइज हो गई, फालिज हो गया, दिल का मसला हो गया। उन्हें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या करीमों का वजीफा दिया। उन्होंने मोहब्बत, तवज्जो, ध्यान से घर वालों ने पढ़ा, उन्होंने पढ़ा, अल्लाह ने उन्हें शिफा दे दी। किसी को खारिश हो तो 2 तस्बीह सूरत इखलास की पढ़ के अव्वल आखिर दरूद शरीफ हर दफा बिस्मिल्लाह हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हदिया करे तो खारिश खत्म हो जाएगी। कहते हैं मिसवाक को आंखों पे लगाएं तो इससे इंशाअल्लाह आंखें हमेशा महफूज रहेंगी। और सूरत इन्ना अंजलना, सूरत अल कद्र हर वजू के बाद उसको पढ़ें। कहते हैं सावन भादों के मौसम में सांप बहुत निकलते हैं। हमारे जानवर बैल जहां थे, जब भी वहां जाता था 1-2 सांप वहां लटके हुए होते थे, उनको मारता था। रेत ली और उसके ऊपर 40 बार सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन पढ़ी। वो रेत सारी वहां फैला दी, 40 बार पढ़ी। चारों कोनों में मैंने रेत फैला दी। आज के बाद सांप नहीं आया। सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, आज के बाद सांप नहीं आया। रिश्तों की बंदिश खत्म करने के लिए कोई वजीफा बताएं ऐसा कि शादी फौरन हो जाए, फौरन शादी हो जाए और बेहतर हो, बेहतरीन हो, कभी पछतावा ना हो। सूरत इखलास पढ़ें, जब पहुंचे अल्लाहु समद पे उसको 11 दफा पढ़ें।
اور سورت پوری کر کے پھر اپنے ہاتھوں پہ پھونک مار کے پھر اپنے ہاتھوں کو چہرے پہ پھیر دیں. ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. ہر فرض نماز کی اتحیات میں پڑھنے سے اولاد میں صالحیت، نیکی، محبت پیدا ہوتی. جو بیت الخلاء کی دعا پا گیا، سننا ذرا غور سے، میں آپ جو کہنے والا ہوں غور سے سنیے گا، جو آپ عرض کرنے والا ہوں. جو بیت الخلاء کی دعا پا گیا اس نے اپنا سب کچھ بچا لیا، دین بھی، دنیا بھی، اخلاص بھی، اخلاق بھی، برکت بھی، عافیت بھی. بیت الخلاء کی دعا کے ساتھ سب کچھ پڑا ہوا ہے. جو بیت الخلاء کی دعا پا گیا، جو بیت الخلاء کی دعا پا گیا، وہ اپنا سب کچھ بچا گیا. وہ سوچ نہیں سکتا کہ بیت الخلاء کی دعا میں ہے کیا، اور اس میں طاقت، اور اس میں کتنی حیرت انگیز تاثیر ہے. یہ حفاظت کرتی ہے اور سب کچھ بچا لیتی ہے. اس کی مشق شروع کر دیں اور بیت الخلاء کی دعا کی مشق کریں، پھر مشق کریں. اگر بھول گئے، اندر یاد آ گئی تو دل میں پڑھنا، زبان پہ نہ پڑھنا، پڑھ ضرور لینا. زبان پہ نہیں پڑھ سکتے پھر، کیونکہ دین کو بھی کرنا ہے اور دین کی ترتیب کے مطابق کرنا ہے. دین پہ بھی چلنا ہے اور چلنا بھی دین کی ترتیب کے مطابق ہے. ہماری اپنی کوئی ترتیب نہیں ہے. ہمیں جو پابندیاں ملی ہیں ان کو، پابندیوں کو اختیار کرنا بھی دین ہے، ان پابندیوں پہ چلنا بھی دین ہے. میں نے ایک بندے کو ایک عمل بتایا تھا، 10 رکعت کا بھی ہے اور 12 کا بھی ہے. یہ بتا رہا ہوں، ہے لمبا عمل، مشکل عمل ہے، لیکن بتا دیتا ہوں. 3 دن میں فیصلہ کروا دیتا ہے مشکل تھوڑا سا. اگر تو کرنا چاہے تو کر لے، ورنہ ہر بندہ نہ بھی چاہے کوئی حرج نہیں، لیکن عمل بتا دیتا ہوں. بعض کتابوں میں اس کی 10 دگانے آئے ہیں، بعض میں 12 آئے ہیں، لیکن میرا تجربہ 12 کا ہے. 2 رکعت نماز نفل پڑھے حاجت کے. غور سے سن رہے میری بات کو، سو تو نہیں رہے. 2 رکعت نماز نفل حاجت کے پڑھے. حاجت کے نفل پڑھ کے 1000 بار پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم. کتنی بار؟ 1000 بار. اور توجہ سے، وہ مسئلہ اولاد کا ہے، وہ رزق کا ہے، وہ صحت کا ہے، وہ عزت کا ہے، وہ قید سے خلاصی کا ہے، وہ مشکلات کی حل کا ہے، وہ اللہ کی ذات عالی کے قرب کا ہے، وہ مدینے والے کے عشق اور محبت کا ہے. سورۃ کوثر اصل میں اس وقت نازل ہوئی تھی عرفان صاحب جب مشرکین مکہ نے میرے آقا کو تانا دیا تھا. یہ اللہ پاک نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تسلی کے لیے بھیجی تھی. اللہ. اور سورۃ کوثر کا میں صرف پہلا حصہ اور آخری حصے کی وضاحت کروں گا. انا اعطینا کل کوثر فصلی لربک وانحر. اے میرے حبیب، آپ کے دشمنوں کی حالت ابتر ہوگی، ناکام، ختم ہو جائیں گے، اور ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. اچھا، روایات میں آتا ہے کہ جو بندہ کوثر پی لے گا، کوثر کا پیالہ، اس کو پھر پیاس نہیں لگے گی، ورنہ بہت ایسی پیاس لگے کہ سمندر پی جائے گا، پیاس ختم نہیں ہوگی. کوثر کی عطائیں موجود ہیں. 129 بار سورۃ کوثر، 129 دن. توجہ ضروری، دھیان. اول آخر درود پاک پڑھ کے 3 بار، 129 بار سورۃ کوثر پڑھیں. آپ اس پہ پھونک مار دیں، اپنے پرس پہ پھونک. ایک درویش دنیا سے رخصت ہوئے، کہنے لگے بیٹا پریشان نہ ہونا، تمہیں کبھی غربت نہیں آئے گی. رو رہے تھے، ان کا وقت روانگی کا تھا، دم واپسی تھی، رخصتی تھی. پریشان نہ ہونا، تمہیں کبھی فقر نہیں آئے گا، غربت نہیں آئے گی. کہا کیوں؟ کہا میں نے ساری زندگی سورۃ واقعہ پڑھی ہے اور اللہ سے برکت مانگی ہے، اور اللہ جل شانہ نے میری ساری زندگی کی محنت میں میرے ساتھ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ میں تجھے پالوں گا اور تیری نسلوں کو پالوں گا، اور تجھے کھلاؤں گا، تیری نسلوں کو کھلاؤں گا، تجھے پہناؤں گا، تیری نسلوں کو پہناؤں گا، اور تیری نسلوں کو ننگ سے، فقر سے، فاقہ سے، مفلسی سے، تنگ دستی سے، در کے بھیکاری ہونے سے بچاؤں گا. وعدہ کر دی اللہ نے. لہذا پریشان نہ ہونا اور اس عمل کو نہ چھوڑنا.